अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वीडियो को देखने से पहले हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और नीचे मौजूद बेल आइकन को भी जरूर क्लिक कर लें ताकि हमारी वीडियोस आपके पास बर वक्त पहुंचती रहें। वो भी हर वक्त होशियार रहने लगे थे। ये बात ईसाई लश्कर को मालूम हो गई थी कि ज़वेला का हुक्मरान अरसानोस भी लश्कर के साथ मुसलमानों के हमरा है। ईसाई लोग उसे और उसके सिपाहियों और अफसरान को मुल्क मिल्लत फरोश कहते हैं। अरसानोस के साथी कुछ ज्यादा न थे, दूसरे उनका लिबास आम अफ्रीकी ईसाइयों से कुछ अलग ही था, इसलिए मुसलमान उन्हें पहचानते थे। एक रोज सरदार अपने जाए क़याम से सालार आजम हजरत अब्दुल्ला बिन साद के खैमे की तरफ जा रहे थे कि उन्हें दो ईसाई कुछ मुश्तबा हालत में खड़े हुए नजर आए। सरवर ने अरबी जबान में उनसे दरियाफ्त किया कि तुम कौन हो। वो दोनों ईसाई अरबी जानते थे। उन्होंने सरवर को कुछ खौफजदा निगाहों से देखा और उनमें से एक शख्स ने कहा, हम ज़वेला के बाशिंदे हैं। सरवर खटक गए, उन्हें इत्मीनान हुआ। उन्होंने कहा, लेकिन ये तुम्हारा लिबास ज़वेला वालों से अलग है। उन दोनों ईसाइयों ने अपने लिबास पर नजर डाली। हकीकत में उनका लिबास ज़वेला वालों से मुख्तलिफ था और सबेतला वालों से मिलता था। उनके चेहरे जर्द पड़ गए, लेकिन उस पर भी उनमें से एक शख्स ने कहा, हमारी वर्दियां खराब हो गई थीं और इसलिए हमने दो मुर्दा सिपाहियों की पोशाक उतार कर पहन ली है। सरवर ने उनके कपड़ों पर गौर से निगाह डालते हुए कहा, मगर मकतूल ईसाइयों के लिबास में खून के धब्बे होते और तुम्हारे लिबास पर नहीं है, इसकी क्या वजह है? अब ईसाइयों के चेहरों की रंगत और भी फक हो गई और सरासीमा नजर आने लगे। उन्होंने कोई जवाब नहीं दिया। सरवर को शुबा हुआ कि वो जासूस हैं, मगर महज शुबे की बिना पर उन्होंने उन्हें गिरफ्तार करना मुनासिब नहीं समझा। उन्होंने कहा, अच्छा तुम लोग अरसानोस के पास चलो। अरसानोस का नाम सुनते ही दोनों ईसाइयों का खून खुश्क हो गया और दोनों एक दूसरे की तरफ देखने लगे, मगर सिवाय तामील हुक्म के और चारा ही क्या था। दोनों सरवर के साथ हो लिए और सरवर उन्हें साथ लेकर अरसानोस के खैमे पर पहुंचे। अरसानोस सरवर से खूब वाकिफ हो गया था। उसने बड़े तबाक से उनका खैर मकदम किया। सरवर ने दोनों ईसाइयों की तरफ इशारा करके दरियाफ्त किया, ये ईसाई तुम्हारे लश्करी हैं? अरसानोस ने उन्हें गौर से देखकर जवाब दिया, जी नहीं। क्या ये लोग मेरे सिपाहियों में से होने का दावा करते हैं? सरवर ने कहा कि जी हाँ। अरसानोस कहने लगा, तब ये जासूस हैं, झूठ बोलकर अपनी जानें बचाना चाहते हैं। सरवर कहने लगा, अच्छा मैं इन्हें सालार आजम की खिदमत में लिए जाता हूँ। अरसानोस कहने लगा, चलिए मैं भी चलूं। सरवर और अरसानोस दोनों ईसाइयों को लेकर साथ चले और अब्दुल्ला बिन साद के खैमे पर पहुंचे। उस वक्त वो तन्हा ही अपने खैमे के सामने कंबल के फर्श पर बैठे तीरों को उलट पलट कर देख रहे थे। उन्होंने खंदा पेशानी से उन लोगों का इस्तकबाल किया। सरवर ने कहा, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अब्दुल्ला ने सलाम का जवाब दिया। सरवर और अरसानोस दोनों बैठ गए। ईसाई खड़े हो गए। अब्दुल्ला ने सरवर से मुखातिब होकर कहा, कैसे आए? ये दोनों ईसाई कौन हैं? सरवर ने जवाब दिया कि ये जर्जेर के जासूस हैं। इसके बाद उन्होंने वो तमाम रुइदाद सुना दी जिस तरह उन्होंने उन्हें पकड़ा था और जो उन्होंने कहा था। अब्दुल्ला गौर से सुनते रहे। सब कुछ सुनने के बाद उन्होंने कहा, ईसाइयों इकरार करो, क्या तुम वाकई जासूस हो? एक ईसाई ने कहा, हमें एतराफ है कि हम जासूस हैं, लेकिन अगर आप हमारी जान बख्शी का वादा फरमाएं तो आपको एक ऐसी बात बताएं जो निहायत अहम है और जिसका मालूम करना आपके लिए जरूरी भी है। अब्दुल्ला कहने लगे कि अगर ऐसी कोई बात होगी तो मैं वादा करता हूं कि तुम दोनों को रिहा कर दूंगा, लेकिन इस शर्त पर कि फिर तुम कभी जासूसी नहीं करोगे। जासूस कहने लगे, हमें ये बात मंजूर है। अब्दुल्ला ने उनसे कहा कि अच्छा फिर बताओ वो क्या बात है। जासूस ने बताया कि जर्जेर ने ये ऐलान किया है कि जो शख्स मुसलमानों के सरदार का सर काट कर लाएगा उसके साथ अपनी नाजाफरीन बेटी हेलन की शादी कर दी जाएगी। चूंकि शहजादी निहायत ही खूबसूरत है और उसके साथ शादी करने की बड़े बड़े शहजादों को आरजू है, इसलिए तमाम ईसाइयों में से एक अजीब जोशो खरोश पैदा हुआ है। अरसानोस ने कहा, ये तो निहायत गहरी चाल चली है जर्जेर ने। वो खूब जानता है कि उसकी परिजाद बेटी पर हर ईसाई मफ्तून और शैदा है। शहजादी को हासिल करने के लिए हर शख्स अपनी जान लड़ा देगा। अब्दुल्ला ने मुस्कुराकर कहा, यह बड़ी बेहमियती की बात है कि शहजादी के साथ शादी का लालच देकर ईसाइयों को लड़ने मरने पर बरंगेख्ता किया जा रहा है। खुदा बेहतर करेगा। जासूस से मुखातिब होकर वो कहने लगे, चूंकि तुम्हारी इत्तला अहम है इसलिए मैं अपना वादा पूरा करता हूँ। जाओ, मैंने तुम्हें रिहा किया। जासूस ने बड़े अदब से झुककर सलाम किया और वहां से चले गए। सरवर और अरसानोस भी चल दिए। उस रोज जब अब्दुल्ला असर की नमाज पढ़कर वापस आए तो इब्ने उमर, इब्ने अब्बास, इब्ने जाफर, हजरत हसन और हजरत हुसैन रजी अल्लाह अन्हुम उनके पास आए। इब्ने उमर ने कहा, या अमीर, दो जासूस गिरफ्तार होकर आज आपके सामने पेश हुए थे। अब्दुल्ला ने कहा, हाँ आए थे और उन्होंने एक अजीब बात बताई थी। इब्ने अब्बास कहने लगे, और वो अजीब बात यह है कि जर्जेर ने अपनी हसीन और जमील बेटी की बाबत ये ऐलान कर दिया है कि जो शख्स मुसलमानों के सरदार का सर काट कर लाएगा उसकी उससे शादी कर दी जाएगी। अब्दुल्ला ने कहा, हाँ उसने अपने लश्कर में भी ऐलान किया है।
ابن جعفر کہنے لگے لیکن آپ نے اس بات کو اہمیت نہیں دی۔ عبداللہ کہنے لگے میں تو اسے بڑی مضحکہ خیز بات سمجھتا ہوں۔ حضرت حسن رضی اللہ عنہ فرمانے لگے میں بھی اس بات کو مضحکہ خیز اور انتہائی بے حمیت ہی پر محمول کرتا ہوں۔ جیسا یہ ملک عجیب ہے ایسے ہی اس ملک کے عیسائیوں کی باتیں بھی عجیب ہیں، مگر آپ نے اس بات کی گہرائی پر نظر نہیں ڈالی۔ جرجیر کے اس اعلان سے عیسائیوں کا جذبہ جنگ کس قدر بڑھ گیا ہے۔ عبداللہ کہنے لگے میں یہ ضرور جانتا ہوں کہ عیسائیوں کے دل بڑھانے کے لیے جرجیر نے ایسا اعلان کیا ہے۔ ابن عمر کہنے لگے یہ بالکل صحیح ہے، مگر یہ اپنی نوعیت کا نہایت ہی نرالا اعلان ہے۔ عبداللہ فرمانے لگے یہ سچ ہے، لیکن آپ صاحبان نے اس بات کو کچھ اہم سمجھا ہے۔ ابن عباس کہنے لگے ہے ہی نہایت اہم بات۔ عبداللہ نے کہا بالکل خیال نہ کرو، خدا پر نظر رکھو، وہ بہتر کرے گا۔ ابن جعفر نے کہا یہ ٹھیک ہے، مگر خدا نے یہی حکم دیا ہے کہ احتیاط اپنی چادر بناؤ۔ عبداللہ نے کہا بے شک ہمیں احتیاط ضرور کرنی چاہیے۔ ابن عمر اس کے جواب میں کہنے لگے کہ کیا آپ احتیاط کریں گے؟ عبداللہ نے جواب دیا جس قدر احتیاط جنگ کے میدان میں ممکن ہے کی جائے گی۔ حضرت حسن رضی اللہ عنہ فرمانے لگے لیکن ہم سب لوگ آپس میں یہ مشورہ کر کے آئے ہیں کہ آپ لڑائی کے وقت میدان جنگ میں نہیں جائیں۔ عبداللہ نے حیرت بھری نظروں سے انہیں دیکھ کر کہا یہ آپ صاحبان کا مشورہ ہے؟ حضرت حسن رضی اللہ عنہ فرمانے لگے کہ جی ہاں۔ عبداللہ نے کہا لیکن مشورہ تو مناسب نہیں ہے۔ ابن عباس نے کہا کیوں مناسب نہیں ہے؟ عبداللہ نے جواباً کہا کہ اگر میں ہاتھ پیر توڑ کر چھپ کر بیٹھ رہا ہوں تو دنیا کیا کہے گی، اور جہاد کے ثواب سے بھی محروم رہ جاؤں گا۔ ابن عباس نے جواباً کہا جب میدان جنگ میں آپ موجود ہیں تو جہاد کے ثواب سے محروم نہیں رہیں گے، رہا دنیا کا خیال اس کی پرواہ نہ کیجیے۔ عبداللہ کہنے لگے لیکن مجھے شرم آئے گی کہ خدا مجھے لڑنے والوں سے پیچھے بیٹھا ہوا دیکھے، یہ بات تو میرے اور میرے خاندان کے لیے بڑی ہی سبکی ہوگی۔ ابن جعفر نے کہا مگر آپ از خود ایسا نہیں کر رہے بلکہ ہم آپ کو مجبور کر رہے ہیں۔ عبداللہ کہنے لگے لیکن آپ ایسا مشورہ ہی مجھے کیوں دیتے ہیں؟ ابن عمر نے کہا اس لیے کہ جب عیسائیوں کو معلوم ہوگا کہ آپ میدان جنگ میں آئے ہی نہیں تو ان کا جوش ٹھنڈا پڑ جائے گا اور وہ مسلمانوں کو زیادہ نقصان نہیں پہنچا سکیں گے۔ عبداللہ کچھ سوچنے لگے۔ ابن عباس نے کہا ہم اس لیے آپ کو یہ مشورہ نہیں دے رہے ہیں کہ آپ کو شہادت کے عظیم ثواب سے محروم رکھنا چاہتے ہیں، بلکہ مطلب یہ ہے کہ اگر آپ میدان جنگ میں ہوں گے تو عیسائی بڑے جوش و خروش سے لڑیں گے اور وہ آپ کو شہید کرنے کے لیے ہر ممکن کوشش کریں گے۔ اندیشہ ہے کہ اس سے مسلمانوں کو نقصان عظیم نہ پہنچ جائے۔ اگر آپ میدان کارزار میں ہوں گے ہی نہیں تو نہ عیسائیوں میں جذبہ جنگ رہے گا، نہ وہ جان توڑ کر لڑیں گے اور مسلمانوں کو زیادہ نقصان نہیں پہنچے گا۔ عبداللہ کہنے لگے لیکن جب امیر المؤمنین کو یہ بات معلوم ہوگی تب وہ کیا کہیں گے؟ حضرت حسن رضی اللہ عنہ نے فرمایا امیر المؤمنین نے یہ حکم دیا تھا کہ کثرت رائے سے جو بات طے ہو اس پر عمل کرنا، اور ہم سب نے اتفاق رائے سے یہ بات طے کی ہے کہ آپ میدان جنگ میں نہ نکلیں۔ عبداللہ کہنے لگے جب تو مجبوری ہے میں آپ کے متفقہ فیصلے کا احترام کروں گا۔ ابن عمر کہنے لگے ہم آئے اس لیے تھے کہ یہ خیال ہے کہ کل عیسائی میدان میں نکلیں گے۔ عبداللہ کہنے لگے یہی میرا بھی خیال ہے، اب تم سب آج ہی سے تیاری شروع کر دو۔ سب نے کہا کہ بہتر ہے اور اٹھ کر چلے گئے۔ یہ بات تمام عیسائی لشکر میں مشہور ہو گئی کہ شہنشاہ جرجیر اپنی حور جمال بیٹی شہزادی ہیلن کی شادی اس شخص کے ساتھ کریں گے جو مسلمانوں کے سپہ سالار کا سر کاٹ کر لائے گا۔ ایک ادنا سپاہی سے لے کر اعلیٰ افسر تک کے دلوں میں مسرت کی لہریں دوڑنے لگیں اور ہر شخص نے اپنے دل میں یہ تہیہ کر لیا کہ وہ شہزادی کو حاصل کرنے کے لیے انتہائی کوشش کرے گا۔ اس اعلان یا منادی نے عیسائیوں میں بڑا جوش اور ولولہ پیدا کر دیا تھا۔ پست ہمت اور بزدل بھی حوصلہ مند اور بہادر بن گئے۔ ہر شخص نے اپنے ہتھیاروں اور زرہ بختروں کی دیکھ بھال شروع کر دی اور لڑائی کے لیے ہر ممکن تیاری کر لی۔ دوسرے روز الصباح ہی جرجیر کے لشکر میں ہلچل شروع ہو گئی۔ لشکری ضروریات سے فراغت کر کے مسلح ہونے اور میدان جنگ میں جانے لگے۔ ہر دستے کا ہر سردار یہ چاہتا تھا کہ سب سے آگے اس کا دستہ اور وہ خود رہے تاکہ بڑھ کر مسلمانوں کے سپہ سالار کا سر کاٹ سکے۔ انہوں نے نہایت حیرت انگیز پھرتی کے ساتھ اپنی صفیں مرتب کر لی، میمنہ، میسرہ، ساقہ اور قلب قائم کر لیے۔ جرجیر بھی قلب میں آ کھڑا ہوا اور اس کے پاس ہی اس کی حسین و جمیل بیٹی بھی گھوڑے پر سوار ہو کر آ کھڑی ہوئی۔ اس وقت اس رشک قمر نے ہلکی گلابی پوشاک زیب تن کر رکھی تھی جو فوجی قسم کی چست تھی، ایسی چست کہ اس کے سڈول اعضاء نمایاں ہو رہے تھے۔ سینے کا ابھار ظاہر ہو رہا تھا۔ اس کی اس وردی میں ہیرے اور جواہرات کی جھالریں لٹکی ہوئی تھیں جو جھلملا رہی تھیں۔ ہاتھوں میں چاند کی کونیاں تھیں جو بازوؤں تک تھیں اور جن میں جواہرات نصب تھے۔
شانوں پر سونے کی زنجیریں تھیں اور ان زنجیروں میں سینے کی طرف سینہ بند اور پشت کی طرف پشت بند چاندی کے تھے اور ان ہی جواہرات کے نقش و نگار ہو رہے تھے۔ سر کے گھنگریالے ریشم کے بال لچھوں سے زیادہ ملائم، سیاہ بال سرخ فیتے میں باندھ کر اوپر سے زرنگار تاج اوڑھ دیا گیا تھا۔ وہ بھی مسلح تھی، اس کی پشت پر چھوٹی سی ڈھال تھی۔ ڈھال پر چاندی کا ترکش اٹک رہا تھا جس میں تیروں کی گڈیاں رکھی تھی، ڈاپ میں چھوٹی سی تلوار پڑی تھی، رکاب دیوار میں نیزہ لگا ہوا تھا۔ وہ شہزادی تو تھی ہی لیکن اس وقت حوروں جیسی شان سے کھڑی تھی۔ اس کے تجلی جمال سے قرب و جوار میں روشنی پھیل رہی تھی۔ شہنشاہ اور شہزادی کے گرد شاہی رسالہ زرہ بختروں پر ریشمی لباس پہنے نہایت شان سے کھڑا تھا۔ مسلمان نماز پڑھتے ہی میدان جنگ میں آ کر صف بستہ ہونے لگے۔ گزشتہ روز کی طرح آج بھی انہوں نے صف بندی کی۔ حضرت عبداللہ بن سعد رضی اللہ عنہ اپنے خیمے میں رہے اور انہوں نے حبیب کو اسلامی علم دے کر اپنی بجائے قلب میں ٹھہرنے کے لیے بھیج دیا اور وہ سپہ سالار کے قائم مقام ہو گئے۔ عیسائی لشکر میں فوجی باجے سریلے انداز میں بجنے لگے۔ عیسائی بہادروں کے دلوں میں جوش اور ولولے کا طوفان امڑ آیا۔ ہر شخص مسلمانوں کے سپہ سالار کا سر کاٹ لینے کے لیے تیار ہو گیا۔ چونکہ پہلے روز لڑائی میں جرجیر دیکھ چکا تھا کہ 30,000 مسلمانوں نے 60,000 عیسائیوں کا مقابلہ نہایت جیداری اور بڑی دلیری سے کیا تھا، اس لیے آج وہ اپنا تمام لشکر لے کر میدان جنگ میں نکلا تھا۔ صرف 5,000 سپاہی کیمپ کی حفاظت اور نگرانی کے لیے چھوڑ دیے گئے تھے۔ شہزادی کے ساتھ اس کی سہیلیوں اور کنیزوں کی جماعت بھی آئی تھی جو لشکر گاہی میں شہزادی کے عالی شان خیمے کے قریب دوسرے خیموں میں ٹھہری ہوئی تھیں۔ شہنشاہ جرجیر نے اپنے سواروں اور افسروں کا جوش و خروش دیکھ دیکھ کر نہایت ہی مسرور اور محظوظ ہو رہا تھا۔ آج اس کے دل کو تسلی تھی اور یہ اطمینان تھا کہ اس کے پرجوش سپاہی حملہ کرتے ہی مسلمانوں کے ٹکڑے کر ڈالیں گے۔ وہ خوب جانتا تھا کہ سپاہیوں کی اولو العزمی اور جوش کی وجہ اس کا وہ اعلان تھا جو اس نے اپنی پریزاد بیٹی ہیلن کو انعام میں دینے کا وعدہ کیا تھا، جبکہ لشکر کیل کانٹے سے لیس ہو کر حملے کے لیے تیار ہو چکا تھا۔ اس وقت تھیوڈوس پادریوں اور راہبوں کی جمعیت لے کر لشکر کے آگے آ لیے۔ بہت سے خادم ان مذہبی لوگوں کے آگے آگے آ رہے تھے جو چاندی کی چھوٹی چھوٹی انگیٹھیاں ہاتھوں میں اٹھائے ہوئے تھے اور ان انگیٹھیوں میں بخورات جل رہے تھے۔ ان کی تیز خوشبو سے فضا مہک اٹھی تھی۔ یہ مذہبی جماعت لشکر کے آگے پہنچ کر رکی۔ تھیوڈوس نے اپنے دونوں ہاتھ اونچے اٹھا لیے۔ تمام پادریوں نے بھی اس کی تقلید کی اور وہ سب آہستہ آہستہ کچھ پڑھنے لگے۔ غالباً وہ مقدس انجیل کی آیتیں پڑھ رہے تھے۔ اصل انجیل کی نہیں، کیونکہ وہ تو عرصہ ہوا گم ہو چکی تھی، بلکہ وہ انجیل جس کے حصے یوحنا اور پولس نے لکھے تھے۔ کچھ دیر تک پڑھنے کے بعد انہوں نے رکوع کی شان سے اپنے سر جھکائے اور لشکر کی طرف پلٹ کر اپنے داہنے ہاتھ اٹھا اٹھا کر سپاہیوں کو برکت دی اور وہاں سے داہنی طرف ہٹ کر کیمپ کی طرف چلے گئے۔ ان کے ہٹتے ہی جرجیر نے مارقوس کو بلا کر حکم دیا کہ لشکر کو حملہ کرنے کا اشارہ کیا جائے۔ چنانچہ سپہ سالار نے شاہی حکم کی تعمیل کی، لشکر کو بڑھنے کا اشارہ کیا۔ عیسائی سواروں کی صفیں کوہ شکن موجوں کی طرح بڑھیں۔ انہیں بڑھتے ہوئے دیکھ کر مسلمانوں نے بھی بڑھنا شروع کیا۔ فریقین نہایت ضبط و انتظام، تیزی اور جوش و غضب کا طوفان دلوں میں لیے ہوئے پڑھ رہے تھے اور دونوں لشکروں کی پہلی صفوں والے جوان مردوں نے تلواریں سونت رکھی تھیں۔ صاف اور شفاف تلواریں آفتاب کی شعاعیں پڑنے سے جگمگا رہی تھیں۔ آخر بڑھتے بڑھتے دونوں لشکر ٹھہر گئے اور ٹھہرتے ہی نہایت زور اور پھرتی کے ساتھ تلواریں چلنے لگی۔ ہر شخص بڑی جانبازی سے لڑنے لگا، ایک دوسرے کو فنا کر ڈالنے کے لیے بڑھ بڑھ کر حملے کرنے لگے۔ خونریز جنگ شروع ہو گئی، سر کٹ کٹ کر اچھلنے لگے، دھڑ زمین پر گر گر کر گھوڑوں کے سموں سے پامال ہونے لگے، خون کی چھینٹیں اڑنے لگیں، مار کاٹ شروع ہو گئی اور بہادر تلواروں کی رونمائی میں جانیں شیریں دینے لگے۔ مسلمان حسب عادت نہایت خاموشی مگر پورے جوش و استقلال سے لڑنے لگے تھے۔ وہ بڑی پھرتی اور نہایت قوت سے حملے کر رہے تھے، لیکن آج جس بہادری اور جس جوش سے عیسائی لڑ رہے تھے، مسلمانوں نے اس سے پہلے جنگ میں انہیں اس طرح لڑتے ہوئے نہیں دیکھا تھا۔ تمام مسلمان حیران تھے کہ آج عیسائیوں میں کیا جوش اور جذبہ پیدا ہو گیا ہے اور کس چیز نے انہیں جواں ہمت بنا رکھا ہے۔ انہیں بالکل بھی علم نہیں تھا کہ پری پیکر ہیلن حسن و جمال کی سحر آفرینی کے ساتھ میدان جنگ میں کھڑی لڑنے والے جانبازوں کی شجاعت کا امتحان لے رہی تھی، اور اس کی موجودگی نے ہر سردار اور ہر افسر کے دل میں جانبازی کی روح پھونک دی ہے، جس سے ہر عیسائی مرنے اور مارنے پر آمادہ ہو گیا ہے۔ جرجیر کے اعلان کا حال عام مسلمانوں کو نہیں معلوم ہوا تھا۔ اگرچہ مسلمان نہایت جوش و خروش سے لڑ رہے تھے اور کمال چستی سے حملے کر کر کے عیسائیوں کو قتل اور پسپا کرنا چاہتے تھے، مگر عیسائی جیسے مرنے کے لیے آئے ہی نہیں تھے۔
आहनी पुतलों की तरह निहायत फुर्ती से मुसलमानों के वार रोक रोक कर खुद भी हमले कर रहे थे, और जिस तरह मुसलमान ईसाइयों को कत्ल कर रहे थे उसी तरह ईसाई भी मुसलमानों को शहीद कर रहे थे। चूंकि फरीकैन जोशो गजब में भरे हुए थे इसलिए बड़ी दलेरी से लड़ रहे थे, और जूं जूं दिन चढ़ता जाता था जंग की आग भड़कती जाती थी। दोनों फरीकैन की पहली सफ़ें एक दूसरे से दस्तो गरिबान हो रही थीं। तलवारें इस फुर्ती के साथ उठ रही थीं कि झुकती हुई मालूम नहीं होती थीं, बल्कि ऐसा नजर आ रहा था जैसे तलवारों का खेत उगा हुआ है। ईसाइयों की सफ़ें निहायत लंबी थीं। उनका मेमना मैसरा के कई मील के फासले पर था। मुसलमानों ने भी अपनी सफ़ें इतनी ही लंबाई में फैला दी थीं जितनी लंबाई में ईसाइयों की फैली हुई थी। हकीकत यह है कि आज ईसाई भी खूब दादे शजाअत दे रहे थे, बड़ी दलेरी और निहायत जोश से लड़ रहे थे। दांत भेंच भेंच कर हमले करते और मुसलमानों को कत्ल और पसपा करने के लिए एड़ी चोटी का जोर लगा रहे थे। लेकिन मुसलमान भी मजबूत चट्टानों की तरह जमे खड़े थे और इसी तरह ईसाइयों के हमलों को रोक रहे थे, जिस तरह समंदर की साहिली चट्टानें तूफानी मौजों को रोकती हैं। चूंकि आज मुतखासिमीन निहायत जोश और इस्तक़लाल से लड़ रहे थे, इसलिए बावजूद होलनाक जंग होने के लोग फुर्ती और तेजी से नहीं मर रहे थे, बल्कि मौत की सर्द बाजारी थी। और इसलिए जो दो दो सफ़ें सुबह ही से मसरूफ जंग हो गई थीं, उस वक्त तक के 1/3 दिन चढ़ाया था वही लड़ रही थीं। ईसाई चाहते थे कि मुसलमानों को मारते काटते और कुचलते हुए बढ़कर उनके सिपा सालार तक पहुंच जाएं और उनका सर काटने के लिए किस्मत आजमाई करें। उन्हें इल्म नहीं था कि इस्लामी लश्कर के सिपा सालार मैदान में निकले ही नहीं, चूंकि इस्लामी अलम कल्बे लश्कर में लहरा रहा था और ईसाई जानते थे कि अलम सिपा सालार ही के हाथ में होता है, इसलिए वो जान तोड़ कर लड़ रहे थे। वो दरमियानी सफ़ों को चीर कर अलम तक पहुंचने की कोशिश में जाने लड़ा देते थे। रफ्ता रफ्ता फरीकैन का जोश हेजान में आ गया और उन्होंने बहुत बड़ी कुव्वत से हमले कर करके सफ़ों को तोड़ना शुरू कर दिया। ईसाई मुसलमानों की और मुसलमान ईसाइयों की सफ़ों में घुस गए और बड़ी फुर्ती से जदाल और कत्ल करने लगे। मुसलमान इस फिक्र में थे कि जो ईसाई मरने के लिए नहीं बढ़े थे बल्कि मारने के लिए बढ़ाए थे, इसलिए न कत्ल होते थे और न पीछे हटते थे। मुसलमानों को ये देखकर बड़ा तैश आया। उन्होंने संभल कर निहायत शिद्दत से हमला किया, इस कुव्वत और फुर्ती से कि ईसाई कुछ घबरा गए। उनकी पेशकदमी रुक गई और वो बढ़ बढ़ कर हमला करने की बजाय सिर्फ मुदाफियत करने लगे। चूंकि ईसाई मुसलमानों में ज्यादा तादाद में घुस आए थे, इसलिए उनकी कई सफ़ें टूट चुकी थीं, और जिस कदर सफ़ें टूट गई थीं, मुसलमान उन तमाम सफ़ों में पहुंच गए थे और बड़ी पामर्दी और जांबाजी के साथ लड़ रहे थे। खूनरेज जंग हो रही थी। सर औलों की तरह कट कट कर बरस रहे थे, धड़ों पर धड़ गिर रहे थे, खून के चश्मे बह रहे थे। इंसानी जिंदगियों की कोई कदर कीमत ही बाकी नहीं रही थी। बड़ी बेदर्दी से कत्ल हो रहे थे। इब्ने उमर निहायत ही दलेरी और बेबाकी से लड़ रहे थे। जिस सफ पर हमला करते थे उसे उलट देते थे, जिस गिरोह पर टूट पड़ते उसका थर्राव कर डालते थे। उन्होंने बेशुमार ईसाइयों को कत्ल कर डाला था, लेकिन अभी तक उनका जोश कम नहीं हुआ था। न बाजू सुस्त हुए थे, बड़ी ही फुर्ती से हमले कर करके दुश्मनों को ठिकाने लगा रहे थे। जिस तरफ से निकल जाते लाशों पर लाशें गिराते चले जाते, जो सामने आ जाता उसे तहे तेग कर डालते थे। लेकिन ईसाई भी मरने के लिए इस्लामी सफ़ों में घुसे चले आ रहे थे और मुसलमान खुसूसन इब्ने उमर उन्हें मौत के घाट उतार रहे थे। अभी दोपहर ढल गई थी और जोहर का वक्त चला आया था। लड़ाई अब भी उसी जोशो खरोश और जोरो शोर से हो रही थी जिस तरह से अलसुब शुरू हुई थी। उस वक्त जब घुमसान की जंग हो रही थी और मुसलमान खामोशी मगर इस्तक़लाल से लड़ाई में मसरूफ थे, अल्लाह अकबर के पुरशोर नारे की आवाज आई। इस आवाज को सुनकर मुसलमान और ईसाई दोनों निहायत मुतहय्यर हुए और नजरें उठा उठा कर देखने लगे। उनके देखते ही देखते मुसलमानों की पुश्त की जानिब गुबार बुलंद हुआ, और जब गुबार के बादल छटे तो शेराने इस्लाम घोड़े दौड़ाकर आते नजर आए। सबसे आगे एक खूबसूरत नौजवान इस्लामी अलम हाथ में लिए तेजी से दौड़े आ रहे थे। मुसलमानों ने उन्हें देखते ही पहचान लिया, वो अब्दुल्ला बिन जुबैर थे। मुसलमान समझ गए कि खलीफतुल मुस्लिमीन हजरत उस्मान गनी रजी अल्लाह अन्हु ने उनके लिए मदद के लिए ऐन वक्त पर लश्कर भेजा है। उस लश्कर को देखकर तमाम मुसलमानों को बड़ी मुसर्रत हुई। उन्होंने इसे गैबी इमदाद समझा। चुनाचे मुसलमानों ने खुश होकर अल्लाह अकबर का पुरशोर नारा बुलंद किया। ईसाई इस नारे की आवाज सुनकर घबरा गए। दूसरे जिन ईसाइयों ने ताजा दम इस्लामी लश्कर को आते हुए देखा, वो सहम गए और खौफजदा नजरों से इधर उधर देखने लगे। चूंकि ईसाई देख रहे थे कि मुसलमान जो उनसे मसरूफे जंग थे वही उनके काबू में नहीं आते थे, न पीछे हटते थे, और उसी वक्त मजीद उनको इमदाद पहुंच गई थी, इसलिए उनका सारा जोश और वलवला जाता रहा था और अब उन्हें मौत की भयानक शक्ल नजर आने लगी थी।
جب جرجیر نے نعرہ تکبیر کی آواز سنی تو اس نے اپنے رسالے کے افسر سے کہا کہ ذرا دریافت تو کرو مسلمانوں نے یہ نعرہ کس وجہ سے بلند کیا ہے۔ دوستو، آج کے لیے اتنا ہی۔ اسی کہانی کی اگلی قسط کے ساتھ بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ نیچے کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کر کے نیچے موجود بیل آئیکن کو بھی ضرور کلک کیجیے گا۔ اگلی ملاقات تک کے لیے ہمارا اور آپ کا اللہ نگہبان۔